आफ्ताब सुल्तान का तकरीब से खिताब, जिसमें उन्होंने कहा कि मैंने आईन और कानून के तहत काम किया है, मुझसे ये नहीं होता कि ये जमीन दिला दें या फलां के भाई को छोड़ दो, दूसरे के खिलाफ केसेस बनवाते हैं, खुद 10-10 अरब बैरून मुल्क रखे हैं। शाह खालिद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। शाह खालिद, अपडेट कीजिएगा। देखिए, साबिक चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान का मुस्ताफी होने के बाद नैब अफसरान से उन्होंने खिताब किया है। उनका ये कहना है कि नैब में दीगर इदारों की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं ना कुछ लेकर आया था, ना ही कुछ लेकर जा रहा हूँ। एक एक प्लाट वाले को कहा जाता है कि अंदर कर दो और अरबों वाले जो है ये बाहर है। उन्होंने ये भी कहा कि नैब अफसरान सिर्फ कानून की सुने और किसी की मुदाखलत बर्दाश्त ना करे। नैब अफसरान डट कर आज़ादी से काम करे। उन्होंने ये भी कहा कि मैंने आईन और कानून के तहत काम किया, मुझसे ये नहीं होता कि फला जमीन दिलवा दे, फला के भाई को छोड़ दे, दूसरे के खिलाफ केस बनवाते हैं, खुद 10-10 अरब रुपए बैरून मुल्क जो है ये रखे हुए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि नैब एक अच्छा इदारा है, सिर्फ 1% लोग गलत है, नैब अफसरान 1% की बात ना माने। उन्होंने खिताब में ये भी कहा कि नैब में दीगर इदारों की मुदाखलत जो है ये बर्दाश्त नहीं कर सकता। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। मैंने आइन और कानून के तहत काम किया, मुझसे नहीं होता कि ये जमीन दिला दें या फला के भाई को छोड़ दो, दूसरे के खिलाफ केसेस बनवाते हैं, खुद 10-10 अरब बैरून मुल्क रखे हुए हैं। बतौर चेयरमैन नैब मुस्ताफी होने के बाद आफ्ताब सुल्तान का नैब अफसरान से खिताब, कहते हैं नैब अच्छा इदारा है, सिर्फ 1% लोग गलत काम कर रहे हैं। नैब अफसरान इन 1% लोगों की बात ना माने। नैब में दीगर इदारों की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं न कुछ लेकर आया था और ना ही कुछ लेकर जा रहा हूँ। एक एक प्लॉट वाले को कहा जाता है कि अंदर कर दो और अरबों रुपए वाले बाहर हैं। नैब अफसरान सिर्फ कानून की सुने और मुदाखलत बर्दाश्त ना करें, डट कर आजादी से काम करें। पीटीआई के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करेंगे। कुरैशी साहब, चेयरमैन नैब ने इस्तीफा दिया और वजह भी बता दी। उन्होंने कहा कि मैंने आईन और कानून के तहत काम किया है, मुझसे ये नहीं होता कि ये जमीन दिला दे, फला के भाई को छोड़ दो, यानी कि उन्होंने बताया कि उन पर दबाव था। क्या कहेंगे? देखिए, मैंने सुबह भी एक रिएक्शन दिया था कि जनरली अमूमी तौर पर एक तासुर था कि आफ्ताब सुल्तान एक दयानतदार ऑफिसर रहे हैं और उनकी अच्छी रेपुटेशन थी। मौजूदा सेटअप ने उनको जिम्मेदारी दी और उन्हें निभाने की कोशिश की। अब आप दो चीजें देखें, आज वो अपने मुंह से अपनी अलविदाई तकरीब में कह रहे हैं कि मेरे इदारे में मदाखलत हो रही थी। इमरान खान साहब अपना स्टेटमेंट दे चुके हैं कि उनकी इस इदारे पर उनका बस नहीं चलता था। अगर बस चलता होता तो बहुत से ओपन एंड शट केसेस के लोग आज आजाद दनाते न फिर रहे होते। आज जो चेयरमैन नैब हैं, उन्होंने उस मौकिफ की तकरीबन तायीद कर दी है। फिर आप देखें, जो आइन में माफ कीजिएगा, जो कानून में तरमीम की गई और नैब के कानून को बिल्कुल खत्म करके रख दिया, बेमानी करके रख दिया, उसके बाद तो व्हाइट कॉलर क्राइम इस मुल्क में उसको पकड़ना या लोगों को सजा देना नामुमकिन हो गया है। ये हकायक हैं। अब ये पर्सन स्पेसिफिक जो तरामीम की गई हैं, उस पर हम सुप्रीम कोर्ट गए हैं, सुप्रीम कोर्ट में अपना मौक़िफ़ पेश किया है, वो हमारी बात सुन रहे हैं। खुदा करे वो कोई फैसला जो मुनासिब समझते हैं अपनी सवाबदीद में वो करेंगे और जल्द करें, क्योंकि इस वक्त तो ये इदारा नैब मर चुका है, ये इदारा डिलीवर नहीं कर पाया। मैं कभी नहीं कहूंगा कि इसको पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाए या पॉलिटिकल विच हंटिंग के लिए इस्तेमाल किया जाए। अगर माजी में हुआ है, जिसने किया, जाहिद ने किया, बकर ने किया, गलत किया, हमें इस रवायत को दफनाना होगा। अगर हमने इस मुल्क को करप्ट अनासिर से हमने इस मुल्क को बचाना है, और जब तक करप्ट अनासिर से इस मुल्क को हम नहीं बचाते, आप जो मर्जी टैक्स लगा दें, आप लोगों का कचूमर निकाल दें, इकॉनमी ठीक नहीं हो पाएगी। क्योंकि एक तरफ आप लोगों पर बोझ डालते जाएं और दूसरी तरफ चोर बाजारी जारी रहे, मुल्क का खजाना खाली रहेगा, इकोनॉमिक टैंक कभी नहीं भर पाएगा। ये हकायक है। इन हकायक को सामने रखते हुए आपको आगे बढ़ना है। तो आफ्ताब सुल्तान साहब अगर ये कह रहे हैं तो बड़ी मानी खेज बात कर रहे हैं।
جی اچھا سر، جس طرح سے اب اس حکومت نے یہ آفتاب سلطان صاحب کو چیئرمین نیب لگایا تھا، تو اب کوئی جو نیا بندہ آئے گا اس پوزیشن پر، ان کے اوپر بھی اسی طرح کا دباؤ ہوگا، تو اس طرح یہ ادارے کس طرح چلیں گے سر؟ دیکھیے عرض یہ ہے، یہی ہم عرض کر رہے ہیں کہ اگر ہمارے ادارے صحیح فنکشن نہیں کرتے، چاہے کوئی بھی ہے، میں اپنے سے بات شروع کرتا ہوں، ہماری پارلیمنٹ ہے، اگر پارلیمنٹ صحیح فنکشن نہیں کرتی، مثال کے طور پر اب منی بجٹ آیا، اربوں روپے کا بوجھ ڈال دیا عوام پر، کورم پورا نہیں تھا، اور جو نام نہاد اپوزیشن تھی، جو لوٹے بیٹھے ہوئے تھے تحریک انصاف کے اپوزیشن بینچز پہ، کسی نے بات نہیں کی، کسی نے بات نہیں کی، خاموش رہے، ماں سوائے ایک دو لوگوں کے، چترالی صاحب نے بات کی، اور اپنا وہ ہماری ایم این اے ہے جی ڈی اے کی سائرہ بانو صاحبہ، ان نے بات کی، باقی کوئی بولا ہی نہیں۔ سوال یہ ہے، تو یہ ادارہ جو ہمارے وہاں پارلیمنٹ ہے اس کی اپنی ذمہ داری ہے، ایگزیکٹو کی اپنی ذمہ داری ہے، جوڈیشری کی اپنی ذمہ داریاں ہیں، آئین کا تحفظ۔ آپ دیکھیے آرٹیکل واضح آئین کہتا ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات کروانے ہیں، اب اس کی اگر کوئی ادارہ اس کی آئین شکنی کر رہا ہے تو عدلیہ کا اپنا رول ہے، ہم ان کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، ہم نے پٹیشن داخل کی ہے اور ہم ان سے درخواست کر رہے ہیں کہ اس پہ فیصلہ کریں، ٹھیک۔ پھر آپ دیکھیں صدر کا ایک اپنا رول ہے، ایک آئینی رول ہے۔ کل صدر پاکستان ایک الیکٹڈ پریزیڈنٹ پر جو اسمبلی میں جملے کسے گئے، جو خواجہ آصف نے، جو احسن اقبال صاحب نے، جو دیگر تارڑ صاحب ہیں یا اور دوست ہیں، انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ مناسب نہیں ہیں۔ He is the head of the state. وہ پاکستان کے آرم فورسز کے سپریم کمانڈر ہیں، ان کی آپ تضحیق کر رہے ہیں، آن دا فلور آف دا ہاؤس کر رہے ہیں، تو کیسے چلے گا ملک؟ کیسے ادارے اگر بے بس ہو جائیں گے تو ملک کا نظام وہ ہوگا جو آج ہے۔ بے بسی کا اظہار بھی کیا اور اس قدر دباؤ تھا ان پر شاہ صاحب کے وہ مستعفی ہوئے۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دوسروں کے خلاف کیسز بنواتے تھے، خود 10 ارب روپے بیرون ملک رکھے تھے، ایک پلاٹ والے پہ کیس بنواتے تھے۔ تو یہی تو وہ کہہ رہے ہیں، دیکھیے یہ تو وہی کہہ رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ چھوٹے چور جیلوں میں اور بڑے بڑے ڈاکو جو ہیں وہ اس ملک کے وی آئی پیز۔ یہ تو انہوں نے جو عمران خان کا موقف ہے، جو تحریک انصاف کا موقف ہے، انہوں نے تو اس کی تائید کر دی، مطلب ہے بغیر ہمارے ساتھ کوئی ان کی افیلیشن نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں ان کی افیلیشن کہاں تھی، وہ جب آئی بی کے ہیڈ تھے ان کو کس نے لگایا تھا، جب ان کو یہ ذمہ داری سونپی گئی کس نے دی تھی؟ ہم نے تو نہیں دی تھی، اور ہمارے ساتھ کوئی اتنی قربت بھی نہیں تھی، لیکن اچھا انسان اچھا ہوگا، دیانتدار ہوگا، چاہے کہیں بھی ہو۔ ٹھیک ہے، بالکل۔ ہمارے ساتھ چودھری غلام حسین صاحب بھی موجود ہیں۔ چودھری صاحب، آفتاب سلطان صاحب نے اب مستعفی ہوئے ہیں تو ساتھ ساتھ وجہ بھی بتا دی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ 10 ارب جنہوں نے باہر رکھے ہوئے، اپنے تو انہوں نے باہر رکھے ہوئے، لیکن ایک پلاٹ والوں کے خلاف جو ہے وہ کیسز بناتے ہیں۔ بہت ساری باتیں کی ہیں، کیا کامنٹ کریں گے آپ؟ یہ باتیں تو بڑی اچھی کی ہیں، لیکن ہم نے تو ان کا کانڈکٹ دیکھنا نا، 9-10 مہینے انہوں نے کیا کیا۔ اگر کارکردگی دکھائے نا، سارے کے سارے چور ڈاکو، ان کے سارے کیسز واپس، ان سب کو بری، ان کے کیسز کے خلاف نیب والے بندے جا کے گونگے بہرے بن کے کھڑے ہو جاتے تھے۔ نہیں جی ہمارا تو کوئی کیس نہیں، ہمیں تو پتہ نہیں جی، نہیں عدالت جو مرضی کر دے، چھوڑ دے ان کو۔ آپ نے دیکھا نہیں باہر سے مفرور جو گئے ہوئے تھے سب کو بلا کے ان کو بری کیا جا رہا ہے اور کیا گیا ہے، اور آج تک پروسیس آن ہے، تو اس کی ذمہ داری تو ٹھیک ہے، بالکل آپ کا کامنٹ آ گیا چودھری صاحب، بہت شکریہ۔